He said we were fighting not one country but three actually. And quite obviously there was China which had supplied 81% of the equipment to Pakistan. नाजरीन, पाकिस्तान ने भारत के गुरूर को खाक में मिलाने का पक्का बंदोबस्त कर लिया है। चीन से मिलने वाले जदीद तरीन Z-10ME अटैक हेलीकॉप्टर अब पाकिस्तान की फिजाओं के निगहबान भी हैं और दुश्मन पर कहर बनकर टूटने वाले आहनी शाहीन भी। ये महज हेलीकॉप्टर नहीं, ये बर्री और फिजाई मार्कों में दुश्मन के दिल में खौफ पैदा करने वाली नई ताकत हैं। Z-10ME हेलीकॉप्टर्स अपने ताकतवर इंजन, स्टील्थ डिजाइन, जदीद रेडार, खतरनाक क्रूज मिसाइलों और ड्रोन्स की मदद से भारत की सरहदों के अंदर तक सर्विलेंस यानी देखने और दुश्मन को लम्हों में नेस्तो नाबूद करने की कुव्वत रखते हैं। ये पाकिस्तान की फिजाई ताकत को महज मजबूत नहीं बल्कि नाकाबिले तस्खीर बना देते हैं। चीन की जानिब से मुसलसल पाकिस्तान को दिफाई साजो सामान फराम किया जा रहा है, जिस पर भारतीय मीडिया के पेट में काफ़ी मरोड़ उठ रहे हैं और वो मुसलसल यही गर्दान कर रहा है कि चीन क्यों पाकिस्तान को हथियार दिए जा रहा है। चाइना की तरफ से पाकिस्तान की मदद इसलिए की जा रही है ताकि अमन के दिनों में ही पाकिस्तान जंग की तैयारी कर ले। वैसे भी तमाम गैर जानिबदार मुबस्सिरीन और माहिरीन कह चुके हैं कि भारत अब की बार अकेले पाकिस्तान पर हमले की गलती नहीं करेगा। अब अगर जंग छिड़ी तो सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि अमेरिका और इसराइल भी इसके साथ मिलकर पाकिस्तान पर हमलावर होंगे और यही वजह है कि पाकिस्तान ने इस मुमकिन यलगार का तोड़ भी ढूंढ लिया। पाकिस्तान ने आलमी कुव्वतों पर वाज़े कर दिया कि इस बार जवाब पहले से कहीं ज्यादा सख्त और कारी होगा। पाक फौज में इन नए हेलीकॉप्टर्स की शमूलियत न सिर्फ दुश्मन पर हैबत तारी करेगी बल्कि चीनी दोस्तों की तरफ से मिलने वाला Z-10ME का तोहफा वतन अजीज की खुददारी और गैरत का निशान बन चुका है। दुश्मन को ये बताने के लिए काफ़ी है कि हम हर महाज और हर कीमत पर तैयार हैं। दोस्तों, कुछ मजीद डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करते चलें कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाक फौज ने आउट ऑफ कंट्रोल इंडियन फोर्सेस को ऐसा सबक सिखाया कि अब भारतीयों ने सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने से तौबा कर ली है। भारत को पाकिस्तान के साथ छेड़खानी और हमला करना भारी पड़ गया। पाकिस्तान के हाथों LOC पर इंडिया के 250 से ज्यादा फौजी हलाक हुए। सिर्फ यही नहीं बल्कि भारतीय फिजाइया के 4 पायलट्स भी अंजाम को पहुंचे। मोदी सरकार ने इस नुकसान को छुपाने की 1000 कोशिशें की, लेकिन आखिरकार सच सामने आ चुका। इस सब पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं फ्रांस की, जिसने चीन पर इल्जाम लगाया कि उसने राफेल तैयारों को बदनाम करके अपने तैयारे बेचने की आलमी मुहिम चलाई। इंडिया के ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद पहली बार फ्रांस और चीन खुलकर सामने आ गए। चीन ने फ्रांस का इल्जाम मुस्तरद कर दिया है, लेकिन पूरी दुनिया में चीनी J-10C और JF-17 थंडर की दाग बैठ चुकी है। नाजरीन, फ्रांस की फौज और इंटेलिजेंस एजेंसी ने मई में पाक भारत कशीदगी के दौरान राफेल तैयारों की तबाही के बाद फ्रांसीसी साख्ता तैयारों की गिरती हुई मांग पर रद्द अमल देते हुए चीन पर इल्जामात आयद कर दिए हैं। फ्रांस के इंटेलिजेंस इदारों ने इल्जाम लगाया कि पाक भारत जंग यानी ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के बाद चीन ने दुनिया भर में कायम अपने सफारतखानों में नई तैनातियां की, जिसका मकसद फ्रांसीसी राफेल तैयारों की कारकर्दगी के हवाले से शकूक व शुबहात फैलाना था ताकि राफेल की शोहरत और फरोख्त में कमी हो सके। वैसे तो फ्रांस की जानिब से लगाया जाने वाला ये इल्ज़ाम इंतहाई भूंडा और बोगस है, क्योंकि जंग के मैदान में पूरी दुनिया ने खुद देखा कि कैसे पाकिस्तानी शाहीनों ने सिटिंग डक्स की तरह राफेल तैयारों का शिकार किया, बल्कि 3 राफेल समेत 6 इंडियन लड़ाका तैयारे गिराए। इसकी वजह से पूरी दुनिया की तवज्जो खुद ब खुद इस जानिब चली गई कि पाकिस्तान ने यह कारनामा कैसे अंजाम दिया। थोड़ी सी तहकीक के बाद पता चला कि पाकिस्तान ने इस मार्के में मुकामी सतह पर तैयार किए जाने वाले JF-17 थंडर और J-10C तैयारों का इस्तेमाल किया। इसके बाद मुख्तलिफ मुल्कों से खुद ब खुद चाइना को धड़ाधड़ ऑर्डर्स मिलने लगे और तो और इंडोनेशिया जैसे मुल्क जो राफेल खरीदने जा रहे थे उन्होंने इसकी खरीदारी रोक दी। अब फ्रांस की जानिब से ये इल्जाम लगाया जा रहा है कि इन मुल्कों को राफेल खरीदने से चीन ने रोका और इस मकसद के लिए उसने प्रोपेगेंडा भी किया। फ्रांस के फौजी अहदेदारों का कहना है कि राफेल के हवाले से चलाई जाने वाली ऑनलाइन मुहिम को बराह रास्त चीन की हुकूमत से जोड़ने के हवाले से उनके पास सबूत हैं। चीन ने राफेल तैयारों के हवाले से आयद किए गए तमाम इल्जामात को बेबुनियाद करार देकर मुस्तरद कर दिया है। खोजी टीवी के दोस्तों, मोदी सरकार ने आखिरकार पाकिस्तान के हाथों पड़ने वाली मार और जानी नुकसान का इतराफ कर लिया है। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हलाकतों को तस्लीम न करने के बाद शदीद अंदरूनी दबाव के बायस भारतीय फौज ने हलाक होने वाले फौजियों को इजाज़त देने का फैसला किया। भारत के ऑपरेशन सिंदूर में इंडियन आर्मी को भारी नुकसान उठाना पड़ा, लेकिन भारतीय हुकूमत और फौज हजीमत से बचने के लिए उसे छुपाती रही। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि मुसद्दका इत्तलात के मुताबिक सिर्फ LOC पर भारतीय फौज की 250 से ज्यादा हलाकतें हुई। जिन हलाक फौजियों को इजाज़त दिए जाएंगे
ان میں بھارتی فضائیہ کے 4 پائلٹس بھی شامل ہیں، جس میں سے 3 پائلٹس اس کے رافیل طیاروں کے ہیں، جبکہ آدم پور ایئر بیس پر مارے گئے جدید دفاعی نظام S-400 کے 5 آپریٹرز کو اعزازات دیے جائیں گے۔ ہلاک بھارتی فوجیوں کے لواحقین پر اپنے پیاروں کی تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر نہ کرنے کا دباؤ ہے۔ بھارت نے اپنی ہزیمت چھپانے کے لیے فوجی نقصانات کو چھپایا اور آج بھی چھپا رہا ہے۔ اس وقت سوال یہ ہے کہ اگر انڈین آرمی کی ہلاکتیں نہیں ہوئی تو پھر اب اندرونی دباؤ کے بعد اعزازات کی بندر بانٹ کیوں کی جا رہی ہے؟ ناظرین، اب بات کریں گے پاکستان کے پاس موجود ہتھیاروں میں ایک اور شاندار اضافے کی۔ پاک فوج نے چینی ساختہ Z-10ME اٹیک ہیلی کاپٹرز کی باضابطہ شمولیت کا آغاز کر دیا ہے۔ دفاعی ذرائع کے مطابق چائنا سے ٹوٹل 40 ہیلی کاپٹرز خریدے جا رہے ہیں، جن کی ابتدائی ڈیلیوریز کے بعد فارمل انڈکشن کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ اس فیصلے سے پاکستان کو اپنے پرانے کوبرا ہیلی کاپٹرز کو تبدیل کرنے کا موقع ملے گا، جبکہ ترک ساختہ T-129 اور امریکی AH-1Z وائپر ہیلی کاپٹرز کی عدم دستیابی کا خلا بھی پر کیا جائے گا۔ Z-10ME اپنے بنیادی ورژن کے مقابلے میں کئی لحاظ سے بہتر بنایا گیا ہے۔ اس میں زیادہ طاقتور انجن نصب کیا گیا جو اسے 1200 سے 1300 کلو واٹ تک پاور فراہم کرتا ہے۔ اس کے نتیجے میں نہ صرف پرواز کی کارکردگی بلکہ ویپن لوڈ کی صلاحیت اور بلند و گرم علاقوں میں اس کی کامبیٹ کیپیبلٹی میں بھی اضافہ ہوا۔ Z-10ME پر جدید ملی میٹر ویو سرچ ریڈار، لیزر کاؤنٹر میجرز، الیکٹرانک سپورٹ میجرز، اینٹینے اور میزائل اپروچ وارننگ سسٹمز بھی شامل کیے گئے ہیں۔ یہ ہیلی کاپٹر اب جیمنگ اور الیکٹرانک وارفیئر کے فرائض بھی سر انجام دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ عملے کی حفاظت کے لیے بولٹ پروف آرمر اور ہارڈ کاؤنٹر میجرز نصب ہیں۔ دوستوں، اس کے ہتھیاروں میں بھی اضافہ کیا گیا ہے۔ اس پر 6 ہارڈ پوائنٹس ہیں جہاں مختلف ایئر ٹو گراؤنڈ اور ایئر ٹو ایئر ہتھیار نصب کیے جا سکتے ہیں۔ اس میں چھوٹا کروز میزائل شامل ہے جو 70 کلومیٹر تک رینج رکھتا ہے اور 30 منٹ تک میدان جنگ میں منڈلا کر حساس اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کا خاص ڈیزائن نہ صرف ریڈار کراس سیکشن کو کم کرتا ہے بلکہ مختلف وار ہیڈز کی مدد سے اسے مختلف مشنز میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ SW-6 نامی ڈرون بھی شامل کیا گیا جو ریکی اور جیمنگ کے فرائض سر انجام دیتا ہے۔ یہ 1 گھنٹے تک پرواز کر سکتا ہے اور 5 کلو گرام پے لوڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس ہیلی کاپٹر کی خاص بات یہ ہے کہ یہ دور بیٹھ کر بھی میدان جنگ پر نظر رکھ سکتا ہے اور بر وقت کارروائی کر سکتا ہے۔ ایئر ٹو ایئر صلاحیتوں میں اضافہ کرتے ہوئے اس پر TY-90 میزائل بھی نصب کیا گیا ہے جس کی رینج 6 کلومیٹر ہے۔ یہ میزائل نہ صرف ہیلی کاپٹرز بلکہ UAVs، کروز میزائل اور مختصر فاصلے پر لڑاکا طیاروں کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ چین نے اس امریکی طرز کے فائر اینڈ فارگیٹ میزائل بھی انٹیگریٹ کر دیے ہیں۔ Z-10ME کی زیادہ سے زیادہ رینج تقریباً 800 کلومیٹر ہے۔ سروس سیلنگ 21,000 فٹ تک بتائی جاتی ہے اور زیادہ سے زیادہ رفتار 300 کلومیٹر فی گھنٹہ کے قریب ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ہیلمٹ ماؤنٹڈ ڈسپلے اور نائٹ ویژن کیپیبلٹی بھی فراہم کی گئی ہے تاکہ رات کے وقت آپریشنز میں آسانی رہے۔ اس کی شمولیت سے پاکستان آرمی کو نہ صرف میدان جنگ میں برتری حاصل ہوگی بلکہ بدلتے ہوئے جنگی حالات میں بہتر جواب دینے کی بھی صلاحیت ملے گی۔ ناظرین، لگتا ہے کہ جنوبی ایشیا میں طاقت کا توازن تیزی سے بدل رہا ہے۔ پاکستان کی دفاعی لائن میں Z-10ME ہیلی کاپٹرز جیسے جدید ہتھیاروں کی شمولیت محض عسکری برتری کا اعلان نہیں بلکہ دشمنوں اور اس کے سرپرستوں کو دو ٹوک پیغام ہے کہ اب کی بار پاکستان پر جنگ مسلط کرنے والے جواب کے لیے تیار رہیں، اور دوسرا یہ کہ جارحیت کرنے کے بعد انڈیا کو بھاگنے کا موقع نہیں ملے گا۔ فرانس کی شکایتیں اور الزام ہوں یا پھر امریکہ اور اسرائیل کی بھارت کی پشت پناہی، پاکستان نے دنیا پر واضح کر دیا کہ ہم امن چاہتے ہیں لیکن اپنے دفاع سے ہرگز غافل نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے اب اپنی تیاری کو محض رد عمل تک محدود نہیں رکھا بلکہ پیش بندی، ٹیکنالوجی اور نئے اتحادیوں کے ذریعے ممکنہ محاذوں پر برتری کو ہتھیار بنا لیا۔ آنے والے دنوں میں یہ صرف ہتھیاروں کی دوڑ نہیں ہوگی بلکہ ذہانت اور حکمت کی لڑائی ہوگی۔ فی الحال موجودہ حالات یہی بتاتے ہیں کہ پاکستان اس جنگ کے ہر رخ پر پہلے سے کہیں زیادہ الرٹ، پر اعتماد اور تیار کھڑا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔